मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी मेरा सलामती दिल हो। आमीन। मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा है कि आज एक बार फिर से खुदावंद ने ये मुमकिन किया कि हम खुदावंद की आवाज के शिनवा होने वाले हों। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, बुजुर्गों, नौजवानों, खुदा का कलाम जब जब भी नाजिल होता है, कब्रों के मुंह खुल जाते हैं। खुदा का कलाम जब जब भी नाजिल होता है, तो लंगड़े चलना शुरू हो जाते हैं। खुदा का कलाम जब जब भी नाजिल होता है, तो अंधी आंखें खुलना शुरू हो जाती हैं। मेरा ईमान है कि आज शाम, आज रात भी खुदावंद अपनी कुदरत को कसरत से जारी उसारी करेगा और हम सब खुदा के कलाम के वसीला से कसरत की बरकत को हासिल करेंगे। आज का जो मजमून है वो है कि खुदा भी जो है वो इंसान से शिकायत करता है, और आज हम इसके तल्लक से खुदा के कलाम में से सीखेंगे। आज एक चीज जिस पर मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, कलाम खुदा में एक पुराना अहदनामा है और एक दूसरा जो है वो नया अहदनामा है। ये जो दो अहद हैं खुदा के, ये खुदा के दो होंठ हैं, और जब खुदा के होंठ खुलते हैं तो खुदावंद अपने लोगों से हम कलाम होता है। और लानती इब्लीस नहीं चाहता कि लोग पैदाइश की किताब का मुताला करें या लोग मुकाशफा की किताब का मुताला करें, क्योंकि पुराना अहदनामा जो है वो इब्लीस के कारनामों से है, और जो नया अहदनामा है उसमें इब्लीस का अंजाम है। इसलिए इब्लीस हमें खुदा के कलाम को पढ़ने से रोकता है, और स्पेशली वो रेवोल्यूशन मुकाशफा की किताब को जो है वो हमें पढ़ने से रोकता है, क्योंकि मुकाशफा की किताब में इब्लीस का जो है वो उसके खत्म होने का अंजाम है, उसका अंजाम जो है वो मुकाशफा की किताब में है। आज हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे रेवोल्यूशन मुकाशफा की किताब, उसका दूसरा बाब और उसकी चौथी और पांचवी आयत मुकस्सा से हम जो है वो आज खुदा के कलाम को सीखेंगे। कलाम मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, मगर मुझको तुझसे ये शिकायत है कि तूने पहली सी मोहब्बत छोड़ दी। बस ख्याल कर कि तू कहां से गिरा है और तौबा करके पहले की तरह काम कर, और अगर तू तौबा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उसकी जगह से हटा दूंगा। खुदावंत के पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंत की खास बरकत हो। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, बुजुर्ग, नौजवानों, खुदा के कलाम के इस हिस्सा में खुदा कहता है कि मगर मुझको तुझसे ये शिकायत है, यानी कि इंसान से जो है वो खुदा मुखातिब है, वो इंसान से बातचीत करता है और उससे कहता है कि मुझे तुझसे शिकायत है कि तूने पहली सी मोहब्बत छोड़ दी। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग खुदा की खिदमत में आते हैं और वो शुरू के अयाम में बहुत दिलजोई के साथ खुदा की खिदमत करते हैं, वो बड़ी मेहनत भी करते हैं, लेकिन एक वक्त उनकी जिंदगी में आता है कि वो किसी जगह पर आकर रुक जाते हैं, और फिर इस जहान की जो मुसीबतें हैं, परेशानी है, दुख है, मुसीबतें हैं, वो उन्हें खुदा का काम करने से रोक देती हैं, और उनकी खिदमत जो है वो स्टॉप हो जाती है, वो रुक जाते हैं, वो एक जगह पर आकर ठहर जाते हैं। और खुदा आज ऐसे तमाम बहन भाइयों से, ऐसे तमाम मेरे हम खिदमत भाइयों से, खिदमत गुजार बहनों से, बेटियों से खुदा जो है वो कलाम करता है, और खुदा उनसे कहता है कि मगर मुझको तुझसे ये शिकायत है
کہ तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी। ये खुदा मुझे और आपको तंबीह करता है कि हमने वो मोहब्बत जो खुदा के साथ थी पहले जैसी, हमने उसे क्यों छोड़ दिया है। और लोग फिर दुनियादारी की जिंदगी जो है वो जीना शुरू कर देते हैं। फिर लोग दुनियादारी में लौट जाते हैं। फिर लोग दुनियादारी के कामों में उलझ कर रह जाते हैं। और आज खुदावंद जो है वो उनसे हम कलाम होता है। और फिर खुदा, जब हम 5वीं आयत मुकस्सा का मुताला करते हैं, खुदा फिर हमें एक नसीहत करता है कि बस ख्याल करके तू कहां से गिरा है। प्रेज़ गॉड। क्योंकि खुदा जो है वो किसी भी इंसान की हलाकत नहीं चाहता। खुदा चाहता है कि मैं और आप जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। क्योंकि मैं और आप खुदा की इमेज पर हैं, हम खुदा की शबीह पर हैं। और खुदा मुझे और आपको नसीहत करता है कि बस तू ख्याल करके कहां से गिरा है। आज हमें ख्याल करने की जरूरत है कि वो कौन सी चीज है, वो कौन सी वजह है जो हमारी खिदमत में रुकावट का सबब बन गई है। आज हमने उस बैरियर को, उस दीवार को जो है वो तोड़ना है। क्योंकि खुदा कहता है कि बस तू ख्याल करके कहां से गिरा है। क्योंकि मेरा और आपका खुदा चाहता है कि मैं और आप जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। कसरत की जिंदगी खुदा के बेटों और खुदा की बेटियों के लिए है, खुदा के बरगजीदा लोगों के लिए है, जो उसकी ताबेदारी में चलते हैं, जो उसकी रहनुमाई में चलते हैं, जो खुदा की पाक हजूरी में चलते हैं। खुदावंद अपने लोगों का ख्याल करता है। और खुदावंद हरगिज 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 नहीं चाहता कि लोग हलाकत की मौत मर जाएं, बल्कि खुदा चाहता है कि हम तौबा करें और वापस आए। क्योंकि जिस जगह पर हम खड़े हैं वो जगह हमारी नहीं है। खुदावंद हमें वापस बुलाता है। खुदावंद हमें आवाज देता है, ऐ मेरे बेटे तू ख्याल कर कि कहां से गिरा है। ऐ मेरे बेटे लौटा, वापिस आ जा। आप सब बखूबी वाकिफ हैं मुसरफ बेटे की कहानी से। मैं आपकी तवज्जो चंद मिनटों के लिए उस कहानी की तरफ लगाना चाहता हूं। आपको याद होगा कि मुसरफ बेटा अपने बाप से कहता है कि मेरा जो कुछ है वो तू मुझे दे दे, जो कुछ भी मेरा है तू मुझे दे दे। और वो लेकर जो है वो चला जाता है। और जब वो अपने बाप के घर से निकल जाता है तो वो अपने दोस्तों में जाकर अय्याशी करता है। वो दुनियादारी में खो जाता है। वो दुनियादारी के कामों में, दुनियादारी की ऐशो इशरत में अपनी जिंदगी गुजारना शुरू कर देता है। और उसके पास जो रुपया पैसा था, जो मालो दौलत था, वो अपनी अय्याशियों में जो है वो उड़ा देता है। और उसके दोस्त भी तब तक उसका साथ देते हैं जब तक उसके पास खाने पीने को है, जब तक उसके पास दोस्तों की जरूरतों को पूरा करने के लिए बहुत कुछ है। लेकिन एक वक्त उसकी जिंदगी में आता है कि वो तमाम ऐशो इशरत जो है वो उसकी जिंदगी से चली जाती है। क्योंकि जो मालो दौलत उसके पास था, जो उसने अपने बाप के घर से लिया था, जो उसने अपने बाप से लिया था, वो खत्म हो गया। और दोस्त भी उसको छोड़कर चले गए। अब कोई भी उसके साथ नहीं है। और उसकी जिंदगी में फिर एक ऐसा वक्त आता है, एक ऐसा लम्हा आता है कि उसके पास खाने को कुछ नहीं है। और फिर उसे मजबूरन
سوروں کی پھلیوں کو کھانا پڑتا ہے، وہ پھلیاں جو سور کھاتے ہیں۔ پھر ایک دن اس کو خیال آتا ہے کہ میں تو اپنے باپ کے گھر میں بہت اچھا تھا، میں تو اپنے باپ کے گھر میں بہت اچھا تھا، اور میرا باپ جو ہے وہ تو نوکروں کو بھی اچھے سے کھانا کھلاتا ہے، اور میرے باپ کے گھر میں جو نوکر ہیں وہ بھی اچھے سے جو ہے وہ پیٹ بھر کر کھانا کھاتے ہیں۔ میں یہاں پر جو سوروں کے ساتھ پڑا ہوں، میں کیوں نہ واپس اپنے باپ کے پاس جاؤں، میں کیوں نہ واپس اپنے گھر کو لوٹ جاؤں۔ بس تو خیال کر کے کہاں سے گرا ہے؟ جب مشرف بیٹے نے خیال کیا تو اس کو یاد آیا کہ میرے باپ کے گھر میں نوکروں کو بھی وافر مقدار میں جو ہے وہ خوراک ملتی ہے، اور اس نے فیصلہ کیا کہ اب میں واپس اپنے باپ کے گھر کو لوٹوں گا۔ اور آج میری بہنوں، میری بیٹیوں، بزرگوں، نوجوانوں، مجھ سے اور آپ سے خداوند خدا بھی یہی چاہتا ہے کہ ہم دنیا کی بھیڑ سے نکلیں اور واپس باپ کے گھر چلے جائیں، واپس آ جائیں، کیونکہ اس کے خزانوں میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے۔ میری بہنوں، میری بیٹیوں، بزرگوں، نوجوانوں، خدا جو ہے وہ بہت عظیم خدا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ جب مشرف بیٹا اپنے باپ کے گھر کی طرف لوٹتا ہے، اور جب اس کا باپ اس کو دور سے دیکھتا ہے تو وہ اپنے نوکروں کو بھیجتا ہے، اس کا بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ استقبال کیا جاتا ہے، اور جب اس کا استقبال کیا جاتا ہے اسے پھر سے شاہی پوشاک جو ہے وہ پہنائی جاتی ہے، اور اس کا باپ کہتا ہے کہ یہ میرا بیٹا جو کھو گیا تھا آج گھر واپس آیا ہے، یہ لوٹ آیا ہے، یہ بھٹک گیا تھا آج واپس آیا ہے۔ اس کے لیے ایک بڑے جشن کا جو ہے وہ اہتمام کیا جائے۔ میری بہنوں، میری بیٹیوں، بزرگوں، نوجوانوں، یہ ایک زمینی باپ جو ہے جب اس کا بیٹا گھر کو واپس لوٹتا ہے تو اس کے لیے ایک بڑے جشن کا اہتمام کرتا ہے۔ آپ امیجن کریں، سوچیں، جب کوئی زندگی توبہ کرتی ہے، جب کوئی شخص توبہ کرتا ہے تو آسمان پر لاکھوں کروڑوں فرشتگان اس کے لیے جشن مناتے ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، خداوند کی تعریف ہو۔ اور یہاں پر بھی خدا کہتا ہے کہ پس خیال کر کے تو کہاں سے گرا ہے، اور توبہ کر کے پہلے کی طرح کام کر، پہلے کی طرح توبہ کر اور پہلے کی طرح کام کر۔ اور جب کوئی توبہ کرتا ہے تو آسمان پر لاکھوں کروڑوں فرشتگان جو ہے وہ اس کے لیے ایک جشن مناتے ہیں کہ یہ بیٹا کھو گیا تھا اب واپس کرا گیا۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم واپس لوٹیں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں سرنڈر کریں، مصرف بیٹے کی طرح ہم اس بات کا اعلان کریں، اقرار کریں کہ ہمارے باپ کے گھر میں بہت سے مکان، اور ہمیں واپس باپ کے گھر کو لوٹنا ہے۔ ہم اس کی طرح اپنے گناہوں کو اپنے سامنے نہ آنے دیں، بلکہ ان کا اقرار کریں۔ ہمیں خداوند کی حضوری میں آ کر اس سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، توبہ کرنے کی ضرورت ہے، ریپینٹ ہونے کی ضرورت ہے، اور توبہ کر کے پہلے کی طرح پھر سے ہم کام کرنا شروع کر دیں۔ خدا نے جو خدمت کا توڑا ہمیں دیا ہے، ہم ایک بار پھر سے وہی کام کرنا شروع کر دیں جو خدا نے مجھے اور آپ کو خدا کی بادشاہی کے لیے سونپا ہے۔ اور اگر تو توبہ نہ کرے گا، خدا کہتا ہے اگر تو توبہ نہ کرے گا تو میں تیرے پاس آ کر تیرے چراغ دان کو اس کی جگہ سے ہٹا دوں۔ خدا پھر کہتا ہے کہ اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، اگر تو نے توبہ نہ کی تو میں تیرے پاس آؤں گا اور تیرے چراغ دان کو یعنی کہ تیری زندگی کو ختم کر دوں گا اور تیری جگہ پھر کسی اور کو کھڑا کر دوں گا۔ آج
जरूरत इस बात की है कि हमें ख्याल करने की जरूरत है कि हम कहां से गिरे हैं और हमें वापस घर लौटना है और पहले की तरह खुदा की बादशाही में हमें काम करना है, ताकि हम खुदा की बादशाही के लिए काम करें। क्योंकि मेरा और आपका जो आसमानी बाप है वो बहुत रहम करने वाला है और वो चाहता है कि हम सब जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। अगर आप तौबा करेंगे तो आसमान पर आपके लिए एक बहुत बड़ा जश्न किया जाएगा। आप इमेजिन करें, जब आपके घर में कोई शादी हो या किसी भी तरह का फंक्शन हो तो बहुत सारे लोग जो है वो एक पेज पर नहीं होते। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। लेकिन खुदा की बादशाही की बात कितनी अजीम और कितनी बड़ी है कि जब कोई भी इंसान तौबा करता है तो आसमान के फरिश्ते, खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा रुल कुदस आपके लिए एक पेज पर होते हैं और आपके लिए एक बहुत बड़े जश्न का एहतमाम किया जाता है। ये खुदा की अजीम मोहब्बत है। जब आप रिपेंट होते हैं, जब आप तौबा करते हैं, तो खुदावन आपके साथ अपनी बड़ी मोहब्बत का इजहार करता है, क्योंकि आप खुदा के अमेज पर हैं, आप खुदा की आंखें हैं, आप खुदा का दिल हैं, आप खुदा के बाजू हैं, आप खुदा का मैदा, गुर्दे, अंतड़ियां, शरियाने हैं, क्योंकि आप खुदा की छवि पर हैं। और खुदा नहीं चाहता कि कोई जान जो है वो हलाकत की मौत मरे, बल्कि मेरा और आपका खुदा चाहता है कि हम सब जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। इसलिए खुदा कहता है कि ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, ख्याल कर कि तू कहां से गिरा है, कि तू कहां से गिरी है। क्योंकि इंसान अपनी जिंदगी के बारे में जानता है, मैं अपनी जिंदगी के बारे में जानता हूं, मैं अपनी कमियों के बारे में जानता हूं कि मैं कहां पर कमजोर हूं और कहां पर मुझे खुदा से माफी मांगने की जरूरत है। इसी तरह हर शख्स अपनी जिंदगी के बारे में जानता है कि वो खुदा की हुजूरी में झुके और वो अपनी जिंदगी पर ख्याल करे कि वो कहां से गिरा है और वो वापिस आकर मुसरफ बेटे की तरह उसी जगह पर खड़ा हो जाए जो उसकी जगह है। और खुदा भी आज मुझसे और आपसे यही चाहता है कि हम अपनी जगह पर वापिस आ जाए। ऐसा ना हो कि खुदावंद हमारे चिरागदान को गुल कर दे, बुझा दे और फिर वो जगह जो है वो हमारी ना रहे। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, बुजुर्गों, नौजवानों, आज वक्त है, आज मौका है, आज जिंदगी है। मैं अक्सर एक बात करता हूं, वक्त गुजर जाए तो वक्त वापिस नहीं आता, मौका हाथ से चला जाए तो मौका वापिस नहीं आता, जिंदगी चली जाए तो जिंदगी वापिस नहीं आती। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, आज हमारे पास वक्त भी है, मौका भी है, जिंदगी भी है और खुदा का बेटा यीशु भी है। हमें उसके हजूर अपने आप को सरेंडर करने की जरूरत है, हमें तौबा करने की जरूरत है, ताकि हम उस जगह पर कब्जा करने वाले हों जो खुदावंद ने मेरे और आपके लिए जगह को रखा है। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, बुजुर्गों, नौजवानों, आइए आइए ईमान के साथ अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं और खुदा के हजूर अपने आप को सरेंडर कर दें, अपने आप को सरेंडर कर दें और दुआ करना शुरू कर दें, ताकि खुदावंद हमारी दुआओं को सुने। और अगर हम कहीं पर कमजोर हैं तो खुदावंद हमारा जोर बने। खुदावंद मुझे और आपको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। आमीन, आमीन। आमीन आमीन। खुदावंद हमें कसरत की बरकत देने को है। वो अपने बेटे और बेटियों को देता है जिनको उनकी पहचान है, और जो उसी पे भरोसा रखते उसी से मांगते उसी को देता है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत कलाम के लिए। हमारे साथ रवि हैं, हम रवि के साथ मिलकर इस कलाम की शुक्रगुजारी के लिए दुआ करेंगे और बरकत चाहेंगे। ਜ਼ਮੀਨ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਮਾਲਕ ਪਿਤਾ, ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਉਂਦੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਜਿਉਂਦੇ ਰੱਖਿਆ, ਹਰ ਦੁੱਖ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ। ਅਸੀਂ ਪਾਪੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਇਸ ਯੋਗਤਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਤੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ, ਆਪਣਾ ਅਨੁਗ੍ਰਹਿ, ਆਪਣਾ ਫਜ਼ਲ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰਦਾ। ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗਲਤੀ ਕਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਮਾਫ ਕਰ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖਣਾ। ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ, ਆਪਣਾ ਅਨੁਗ੍ਰਹਿ, ਆਪਣਾ ਫਜ਼ਲ ਸਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ। ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਤੇਰੀ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ, ਘੜੀ, ਇਹ ਪਲ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬਖਸ਼ਿਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕੀਤੀ, ਤੇਰਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣਿਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ
ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਤੇ ਤੇਰਾ ਅਨੁਗ੍ਰਹ, ਤੇਰਾ ਫਜ਼ਲ, ਤੇਰੀ ਕਿਰਪਾ, ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਤੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮ ਸਦਾ ਇਹਦੇ ਸੰਗ ਰਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਸੱਚਮੁੱਚ ਬਹੁਤ ਅਨੁਗ੍ਰਹ ਔਰ ਫਜ਼ਲ ਔਰ ਤੇਰੀ ਦਇਆ ਹੈ ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਸੱਚਮੁੱਚ ਤੂੰ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਸੱਚਮੁੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਚਨ ਦੁਆਰਾ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤ ਪਾਈ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਵਚਨ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਤੇ ਬਰਕਤ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣ ਜੇ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ 100 ਗੁਣਾ ਫਲ ਲਿਆਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਔਰ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਜੋ ਇਹਨੂੰ YouTube ਤੇ ਸੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਨੂੰ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਫਜ਼ਲ, ਤੇਰਾ ਪ੍ਰੇਮ, ਤੇਰੀ ਦਇਆ ਸਦਾ ਬਣੀ ਰਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਘਰ ਘਰਾਣੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਆਂਢੀਆਂ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਜੋ ਇੱਥੋਂ ਦੂਰ ਤੇਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹਨ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਵੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ, ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਸਭਾ, ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਬੰਦਗੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਤੇ ਬਰਕਤ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ, ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ, ਨੇਚਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ, ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ, ਯਿਸੂ मसीह ਦੇ नाम च ਮੰਗਦੇ हैं, आमीन। आमीन आमीन। आइए हम सारी प्रेयर रिक्वेस्ट पास्टर रशीद हैं, हम उनके साथ मिलकर सारी प्रेयर रिक्वेस्ट पे दुआ करेंगे। हम कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है तो उनको दें। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि वो हमें रोजाना इकट्ठा करता है, हम उसके लिए दुआ करेंगे। और वैसे भी खुदा के साथ हम कर रहे हैं कि खुदा हमें यहाँ भी जैसे कि यूएस में मिनिस्ट्री की दूसरी शॉप, मिनिस्ट्री की दूसरी सिस्टर को यहाँ पे ओपन किया जाए, तो उसके लिए हम इसको दुआ में रखेंगे। मेरे नेबर्स जो हैं वो जो कि सुहेल वगैरह थे जो हमारे साथ थे, वो चाहते हैं कि हम लोग अपना कोई हॉल लेके करें, लेकिन मुझे वो शामिल करना चाहते हैं। ये खुदा उनकी आवाज है, मैं खुशी से शामिल होना चाहती हूँ, लेकिन मैंने उनको कहा कि हम तो पहले ही 2 साल से इस मिनिस्ट्री के लिए काम कर रहे हैं ताकि मिनिस्ट्री बढ़े, और मिनिस्ट्री के लिए करना चाहते हैं। तो अब इसको आप दुआ में रखें और दुआ करें इसके लिए कि खुदावंद उनको तैयार करे इस मिनिस्ट्री के लिए, ताकि ये हमारी मिनिस्ट्री और बढ़े, यहाँ पे बढ़े, ताकि हम सारे मिलकर खुदा उनका काम करें। मुझे चर्चेस भी हैं, मैं जा सकती हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता कि खुदा उनका क्या इरादा है। हम देख रहे हैं कि कोई हमें चर्च प्रेमिसेस मिल जाए ताकि हम उसके अंदर बैठ के हम मिनिस्ट्री की दूसरी ब्रांच के लिए करें, लेकिन खुदा हमें जगह भी मुहैया करे, और ये जो मेरे साथ खुदा जोड़ रहा है उनको भी मिनिस्ट्री के साथ जोड़े ताकि हम इन आमीन। पर्सन भी करें। तो इसके लिए दुआ में इसको रखें। दूसरी बात मैंने ये कहनी थी कि कल मैं अपने मेमोग्राम के लिए गई, तो उन्होंने कहा कि थोड़े से स्पॉट्स नजर आए हैं, वो उसकी बायोप्सी करना चाहते हैं। तो मैं इसको कहती हूँ कि आप इसको दुआ में रखें, क्योंकि मुझे पता है कि कुछ भी नहीं है, लेकिन ये है कि शैतान हमें रोकने की कोशिश करता है, इसलिए वो हमें डराता है, हमें पीछे धकेलने की कोशिश करता है। तो इसके लिए इसको दुआ में रखें कि किसी किस्म का कोई भी इशू ना हो। और मेरा ईमान है कि मुझे कुछ नहीं है, मेरे बच्चों का भी यही ईमान है कि कुछ नहीं है, तो कुछ नहीं होगा आमीन। क्योंकि खुदावंद हमारे साथ है। तो मैं आमीन। वैसे कहती हूँ कि आप इसको दुआ में याद रखें। जी जरूर। और पास्टर कुलदीप के जो घर की रिपेयर है उसके लिए खुदावंद उनको मुहैया करे। हम मैं पहले भी कहना चाहती हूँ, मैं पहले भी कहती हूँ अब भी, कि जो हमसे हो सका हम करते हैं सबकी। हमारे पास, हमारा दिल तो चाहता है कि हमारे पास इतना हो कि हम सबकी पूरी की पूरी हेल्प कर सकें, लेकिन ये नहीं हो सकता। लेकिन हम दुआ में जरूर ठहरे रहते हैं कि खुदावंद जिस तरह पास्टर आमीन। को प्रोवाइड किया है, पास्टर रशीद को प्रोवाइड कर रहा है, इनको घर दिया है, इस तरह आपको भी खुदावंद घर देगा। और पास्टर जो सानिया है उनको भी खुदावंद ने काफी उनकी हेल्प की है, आगे भी खुदावंद करेगा। तो हमारा दिल रोता है कि हमारे पास हो तो हम करें, लेकिन मुमकिन नहीं हो सकता हमसे, लेकिन खुदावंद करने वाला है, वो मुमकिन करता है सब कुछ। आमीन। जी। आइए हम सब मुत्फिक होकर जो तमाम दुआएं दरखास्तें खुदावंद के मज़बा पर आई हैं, हम सब मुत्फिक होकर खुदा के हुजूर में दुआ करेंगे, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो कुछ हम मुत्फिक होकर जमीन पर बांधेंगे वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ हम मुत्फिक होकर जमीन पर खोलेंगे वो आसमान पर खुलेगा। खुदा कदूस, बहर के खालिक और मालिक यहोवा पाक खुदा, मैं तेरा अदना सा खादम होते हुए खुदावंद
پیاری Yes, بہن Lord. نے خداوند جتنی بھی دعائیہ درخواست نے خداوند تیرے مذبح پر رکھی ہیں، خداوند تو ایک ایک دعائیہ درخواست کو جانتا ہے، اور خداوند میں تجھ سے منت کرتا ہوں کہ تو ہماری ایک ایک دعائیہ درخواست پر اپنے کان کو جھکا لے خداوند، اور خداوند تو اپنے بیٹوں کی اور اپنی بیٹیوں کی تمام ان ایپلیکیشنوں پر خداوند Yes, اپنی Lord. قدرت کو جاری و ساری کر دے۔ Yes, Lord. آسمانی خداوند خدا، جو کام خداوند تیری کنگڈم کے لیے ہونے کو ہے، جو برانچ خداوند نے شروع ہونے کو ہے، خداوند ابھی سے اس میں تیرے خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا اور روح القدس کو شامل کرتا ہوں۔ خداوند اس میں تیری مرضی کو شامل حال کرتے ہیں۔ خداوند تیری سپر نیچرل قدرت کو یسوع کے نام سے جاری و ساری کر۔ خداوند تو اپنی قدرت کو جاری و ساری کر، اور خداوند یہ جو مشن ہے، خداوند تو اس مشن میں ہماری بڑی رہنمائی، حفاظت اور معاونت کر، تاکہ خداوند جب یہ منسٹری یو ایس اے میں شروع ہوتی ہے تو خداوند اس کے وسیلہ سے بہت سارے لوگ، گرانے، خاندان، کلیسیائیں خداوند اس منسٹری سے کثرت کی برکت کو حاصل کریں۔ اور خداوند تو ہی ہے جو لوگوں کے دلوں کو نرم کرتا ہے، تو سخت دلوں کو نرم رکھنے کی قدرت کرتا ہے۔ خدا تو ابھی سے فائنینشلی خداوند جتنی بھی ضروریات ہے، خداوند یسوع کے نام سے خدا تو مہیا کر، کیونکہ تو یہ ہوا جری ہے، تو سب کچھ کرنے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہے۔ تمام پروویژن یسوع کے نام سے جاری و ساری ہو جائے۔ خدا تو بھلا ہے اور تیری شفقت ابدی ہے، اور تیرا پیار تیرے لوگوں کے ساتھ پشت در پشت رہتا ہے۔ اور خداوند میں دعا گو اپنے بھائی کے لیے، خداوند جس کے گھر کے تعمیراتی کام کے لیے خداوند وسائل کی ضرورت ہے، تو خداوند میں تجھ سے منت کرتا ہوں، آسمان جو تیرا اچھا خزانہ ہے، اے خداوند تو میرے بھائی کے لیے اپنے آسمان کو کھول، اپنے خزانے کو کھول، اور خداوند اس کی تمام فائنینشلی ضروریات کو یسوع کے نام سے پورا کر۔ اور خداوند اپنی بہن کے لیے، نصرت کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں، خداوند یسوع کے نام سے خداوند اس کی صحت کے لیے خداوند تیری حضوری میں دستے دعا بلند کرتے ہیں۔ یسوع کے نام سے خداوند اس کے بدن میں جتنی بھی کمی، کمزوری، وبا، موسمی اثرات کی بیماری ہے، وہ سب تیرے کلوتے بیٹے یسوع کے نام میں جاتی رہے۔ اور خداوند یہ بہن بیٹی تیرے نام کی گواہی دے کہ یسوع مسیح نے میری زندگی میں ایک نیا اور ایک بڑا کام کیا۔ خداوند بہن نسرین کے لیے، ان کے پاؤں کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند تو نے سارے آپریشن کو خداوند اپنی قدرت سے سکسیسفل کیا خداوند، اور خداوند باقی مدد درد کو یسوع کے نام سے خداوند اس کے بدن سے، جسم سے، ماس، خون اور گوشت سے یسوع کے نام سے پیچھے کرتے ہیں۔ خداوند تو اپنی بیٹی کا زور بن، اور وہ جلد از جلد خداوند اپنے پاؤں پر چلے اور تیرے نام کو عزت اور جلال دے۔ خداوند میں اپنی بیوی کے لیے بھی تیری شکر گزاری کرتا ہوں، ان کے سارے اسٹمک کے پرابلم کو خداوند یسوع کے نام سے، یسوع کے نام سے خداوند ان کے بدن سے پیچھے کر، ساری درد یسوع کے نام سے جاتی رہے، اور خداوند تیری کامل شفا کی قدرت ان کی زندگی میں، بدن میں، آنکھوں میں، دل، جگر، انتڑیوں، شریانوں میں ٹھہر جائے۔ اور خداوند جتنی بھی دعائیہ درخواستیں تیرے مذبح پر آئی ہیں خداوند ان کے لیے بھی تیری حضوری میں گڑ گڑاتے ہیں اور تیرے حضور میں فریاد کرتے ہیں، کیونکہ خداوند تو دعاؤں اور فریادوں کو سنتا ہے۔ خداوند تو میری تمام ان دعائیہ درخواستوں پر اپنے کان کو جھکا لیجئے، اور خداوند اپنی الہی قدرت کو یسوع کے نام سے جاری و ساری کیجئے۔ خداوند اس منسٹری کے لیے میں تیرا شکر کرتا ہوں، ہولی سینکچری منسٹری کے لیے خداوند تیری برکت کو جاری و ساری، تمام پاسٹر صاحبان کے لیے، تمام لیڈر صاحبان کے لیے، لیڈر صاحبات کے لیے خدا تیری شکر گزاری کر، تمام بہنوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے، تمام پاسٹر صاحبان کے لیے، تمام مبشر صاحبان کے لیے خدا میں تیری قدرت کو جاری و ساری مانگتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے۔ خداوند تو اس منسٹری کو خداوند پوری آب و تاب کے ساتھ خداوند اپنے جلال کے لیے کثرت سے خرچ اور استعمال کر۔ آسمانی خداوند خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ آج جتنے بھی لوگ تیرے حضور میں اس وقت خداوند خدا موجود ہیں، اس پلیٹ فارم کے وسیلہ سے خداوند ان کے تمام خاندانوں کو، گرانوں کو، شہروں کو، ملکوں کو خداوند کثرت کی برکت دے۔ خداوند تو ایک ایک کو جانتا ہے، ایک ایک کو نام بنام برکت دے۔ خداوند ان کے بچوں کو، خاندان کو، ان کے وسائل، ذرائع پر خدا تیری برکت کو جاری کرتے ہیں۔ خداوند تو اپنے لوگوں کے لیے وسائل مہیا کر،
ایسے مواقع پیدا کر تاکہ خدا ان کی ضروریات تیرے الہی خزانوں سے پوری ہو سکے. آسمانی خدا باقی ماندہ وقت کے لیے، فضا کے لیے، موسم کے لیے، ماحول کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں. خداوند تو اسی طرح ہمارا زور، ہماری قوت، ہماری چٹان اور ہماری چھپنے کی جگہ بنے رہی ہے. چھو لیجئے، بلیس کر دیجئے یسوع مسیح کے نام سے. یہ سب کچھ مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. آمین ہاللیلویہ. آمین ہاللیلویہ. چلیں آئیے ہم خدا کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریک ہوں گے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پڑتی زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس ہم اپنے قصوروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچانا، کیونکہ بادشاہت، قدرت و جلال ہمیشہ سے تیرے ہی ہیں. آمین آمین. پاسٹر ہرجیت آپ کلمہ برکات ادا کریں بھائی. ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਕਿਰਪਾ, ਪਿਤਾ ਦਾ ਫਜ਼ਲ, ਬਾਪ ਦੀ ਸੰਗਤ, ਹੋਲੀ ਸੰਤ ਦੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ, तमाम ਪਾਸਵਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, तमाम ਕਲੀਸਿਆ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਦਮ ਤੱਕ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ. ਆਮੀਨ. آمین آمین. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس میں خدا ان میں آپ کی سلامتی ہو. خدا ان آپ سب کے ساتھ ہو. خدا آپ ان کے کے ساتھ. اس کا پیس، اس کا رحم اور اس کا فضل ہمیشہ ہم کو اسی طرح بنا رہے ہیں. آمین. آمین آمین. خدا برکت دے. جی جے مسیح کی سب کو. جے مسیح کی بھائی. کیسی ہیں آپ سسٹر جی؟ میں ٹھیک ہوں، آپ سب ٹھیک ہیں؟ جی خداوند کا بڑا فضل ہے. وہ میں نے پرومو بھیجے تھے، دیکھے آپ لوگوں نے 27 اور 28 کا؟ وہ تو ہمیں نظر ہی نہیں آ رہے، پتہ نہیں کیوں. وہ تو کھل ہی نہیں رہا. میں نے دیکھ تو رہی تھی، وہ کھل ہی نہیں رہے تھے. نہیں کھلے. میں دوبارہ بھیجتا ہوں. گروپ میں کھلے کسی کے پاس؟ گروپ میں پوچھئے ذرا کسی کے پاس کھلے. میں نے وہ دونوں پرومو بھیجے ہیں، میں دوبارہ سے بھیج دیتا ہوں کیونکہ آج ہی مجھے ریسیو ہوئے ہیں. نہیں ایک تو کھلا ہے، دونوں کھلیں گے. انکاؤنٹر. یہ 28 کا ہے، 27 والا میں آپ کو بھیج رہا ہوں. آپ نے گروپ میں کھولا یا اپنے پاس کھولا سسٹر جی؟ نہیں، یہ میں نے اپنے پاس کھولا ہے، دوسرا والا کھولا ہے، پہلا نہیں کھولا. میں دوبارہ آپ کو بھیج رہا ہوں. وہ تو اس سے بہت بڑا پروگرام ہے. اچھا جی وہ ہم نے کراچی لیول پہ کیا، اور خدا کے فضل سے ہزار لوگ تھے اس میں، اور خدا نے بڑا جلال ظاہر کیا اور خدا کی بڑی قدرت تھی. میں آپ کو بھیج رہا ہوں، کھلے گا یہ. ابھی چیک کریں، مجھے بتائیں کھلا یہ. ہاں نہیں کھلا ہے، یہ میں دیکھ رہی ہوں. یہ میں نے یہ 28 کا دیکھ، میں 27 کا بھیجا ابھی آپ کو. جو ہونے والا ہے کہ جو ہوا ہے؟ وہ ہو گیا. ایک 27 مئی کا ہے اور ایک 28 مئی کا. میں نے ابھی آپ کو 27 والا بھیجا. اچھا، دی کنگڈم انکاؤنٹر. یہ 28 کا ہے. ابھی میں نے آپ کو 27 والا بھیجا ہے، ابھی جو آپ نے کھولا ہے. کھل گیا یہ 27 ہاں والا. یہ کھل گیا ہے. ہاں یہ دیکھیں، خداوند نے بڑی قدرت کو جاری ساری کی. ایک بہن کے 12 سال سے برسٹ کینسر تھا، خدا نے اس کو شفا. بہت ساری گواہیاں آ رہی ہیں. آج بھی مجھے کچھ پاسٹر صاحبان کال کر کے بتا رہے تھے، تو میں نے کہا کہ سارا عزت جلال یہ سناسی کے لیے. بس خدا مسکان نے بڑی زبردست میٹنگ لیڈ کی پورے گراؤنڈ میں. شکریہ. اس میں آئے گا، ایڈ آئے گا مسکان کا اس میں، جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں 27 والا. آپ دیکھیں جہاں پر آپ کی نظر جائے گی آپ کو لوگ ہی لوگ نظر آئیں گے. خدا کا بڑا جلال تھا، اس کی شکر گزاری ہے. تقریباً 17,000 سے زیادہ لوگ تھے اس کرسڈ میں. واو. پر خدا اور آپ کی بیٹی نے لیڈ کیا ہے، مسکان نے پورے کراؤڈ کو خدا کی شکر گزاری سے میٹنگ لیڈ کی. اور سب مجھے پاسٹر پوچھتے تھے کہ یہ بچی کون ہے، جو نہیں جانتے نا. میں نے کہا یہ بیٹی ہے میری. اب کہہ رہے واو، سب سمجھ رہے میری بہن ہے. میں نے بولا نہیں، میری بیٹی ہے. اچھا اس کو آپ فیس بک پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں سسٹر جی. اچھا. آپ اپنے فیس بک پہ، اپنے پیج پہ، ہولی سینکچری پہ بھی آپ کا. سسٹر نسرین آپ نے اس کو آپ کا ویڈیو بھیجے نا، تاکہ یہ ہم اس پہ اپلوڈ کر لیں انڈسٹری پہ. ہاں جی ویڈیو بھیجیے. اچھا ویڈیو بھیج دوں گا میں. Today is your miracle day. आज के दिन आपके खुशी का दिन है. To believe, यकीन करें that Jesus Christ, that यीशु मसीह is the Son of God. वो खुदा का बेटा है. He died for your sin. आपके गुनाहों का दिन हुआ है. He rose again और वो मुर्दों में से जी उठा है.
चले खुदावंद अपना काम कर रहा है, लोगों की रूह में अब जो है ना वो की शुक्रगुजारी है। शुक्रगुजारी है, इसी तरह ही होता है। सिस्टर जी काफी आपने इस कर रिकॉर्डिंग से नहीं उतारा। अच्छा मैं रिकॉर्डिंग से